अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं परवेज संतीला सोशल। जैसे कि आप लोग जानते हैं दोस्तों, कुछ तरीही हकायक ऐसे होती हैं जिनको बदला नहीं जा सका और दुश्मन भी गवाहियां देता है आपके बारे में। ये आपकी जो काबिलियत होती है, आपके जो अच्छी चीज़ें होती हैं, उनके लिए दुश्मन भी जब गवाहियां दे तो फिर समझ लेना चाहिए कि आपको शिकस्त नहीं दी जा सकती। आपके अच्छे कामों की वजह से, आपकी अच्छी सोच की वजह से, आपके पॉजिटिवपन से आपको शिकस्त नहीं दी जा सकती। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसे लीडर हैं, सियासतदान मैं नहीं कहूँगा, लीडर कहूँगा, क्योंकि इससे बड़ा लीडर पाकिस्तान को मिला ही नहीं है। अ, पाकिस्तान को बनाने वाले कायदे आजम थे और पाकिस्तान को संवारने वाले नवाज शरीफ साहब थे। आप नवाज साहब के कारनामे इस मुल्क से निकाल दें, चाहे वो एटमी धमाके करने का फैसला हो, चाहे इंडिया के साथ तल्कात बेहतर करने का फैसला हो, चाहे अपनी अफवाज के साथ खड़ा होकर इस मुल्क से दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने का मामला हो, कराची को आबाद करने का, बलूचिस्तान जहाँ पे अलहदगी के नारे लग रहे थे उसको कौमी धारे में वापस लाने को, कोई भी चीज़, ये वो चीज़ें हैं जो हमें सिर्फ सड़कें और मोटरवे और ये चीज़ें नज़र आती हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। नवाज शरीफ पाकिस्तान को दुनिया के अगले 5-7 साल में दुनिया में 18वीं 19वीं जो बड़ी मईशत है वो बनाने जा रहा था, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर है कबूल नहीं, मंजूर नहीं, भूखे नंगे लोग जो है वो हमें मंजूर है, तरक्की करता हुआ पाकिस्तान हमें मंजूर नहीं है। जब लोग तगड़े होंगे, लोग क्वेश्चन करने के हालत में आएंगे, लोग खाते पीते होंगे, तो फिर वो जो तगड़ा होगा उससे सवाल करेंगे। इसी तरह जिस तरह सिंध में लोगों को पढ़ने नहीं दिया जाता ताकि वो आपसे सवाल ना कर सकें। लेकिन नवाज शरीफ की यही चीज़ जो थी ये पूरी दुनिया को मालूम थी, खास तौर पर कि एशिया का खिता है। अब ये देखें कि जब भी नवाज साहब आता है, इंडिया से हमारे अच्छे तल्कात होने की एक चल पड़ती है बात, जिससे ज़ाहिर है बहुत फ़ायदा होगा दोनों मुल्कों को, कि जितना दोनों मुल्क अपने दफ़ा पर और अपने लड़ाई झगड़े पर सर्फ करते हैं, अगर वही आवाम की एजुकेशन के लिए, हेल्थ के लिए यूज़ किए जाएंगे तो उसका कितना फ़ायदा होगा। और नवाज साहब को ये पता है कि अपने अड़ोस पड़ोस के मुल्कों के साथ तल्कात ठीक किए बगैर आगे चल नहीं सकते, तरक्की कर नहीं सकते। देखें, आपके गुआंढी आपके साथ वाले का तगड़े होंगे तो खुद ब खुद आप तगड़े हो जाएंगे। इसके लिए आपको डेफिनेट थोड़ा एडजस्ट भी करना पड़ता है। एक तारीखी वाक़या है जो कि मुशर्रफ दौर में परवेज़ मुशर्रफ को किंग अब्दुल्ला ने कहा था कि जो नवाज शरीफ नज़र आता है वो नहीं है। वो अपने आप को प्राइम मिनिस्टर समझता भी नहीं है, एक्स प्राइम मिनिस्टर समझता भी नहीं है, वो आकड़ नहीं है, वो उसमें चीज़ें नहीं है। ये कह कौन रहा है? ये मैं आपको सुनाना चाहता हूँ और उसके बाद फिर आपसे बात करते हैं। बात कहता हूं रोजे की एंड रात ठहर जाए जी जी। मुशर्रफ को खुद किंग अब्दुल्ला ने कहा, देखो पता नहीं किस्मत की बातें हैं, चांद रात आप कह रहे हैं, चांद रात है। किंग अब्दुल्ला ने कहा, जी मिस्टर मुशर्रफ, आई एम सॉरी, ही इज नॉट व्हाट ही इज। ये वो नहीं है जो दिखाई देता है। आई एम सॉरी, ही डिड नॉट बिहेव एज ए प्राइम मिनिस्टर। ये मैं सऊदी किंग के अल्फाज खुदा को गवाह बना के आपके सामने नवाज शरीफ के बारे में उसने ये देखें ज़रा कि नवाज साहब अपने आप को साबिक प्राइम मिनिस्टर समझते नहीं हैं। जैसे वो जाते हैं, वहाँ पे रहे हैं, उनके साथ उनका टाइम गुजरा है, तो उन्होंने मुशर्रफ को बताया कि ये अपने आप को किसी जगह पे रॉयल फैमिली या प्राइम मिनिस्टर साहब ये नहीं समझते। इनका बिहेव, इनका आना, इनका जाना, इनका मिलना, इनका अभी तक पाकिस्तान में ऐसे सोचना, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं। इंतहाई आजिज़ इंसान है, पाकिस्तान के बारे में सोचने वाले इंसान है, हर वक्त पाकिस्तान की टेंशन में रहते हैं। अभी भी यूके में अब वो जो बात करते हैं, मस्जिद से निकले तो उन्होंने जो बात की है कि पाकिस्तान इसलिए बनाया गया था, 70 साल से वहाँ पे जो चीज़ें हो रही हैं, क्या पाकिस्तान को इसलिए बनाया गया था कि लोग वहाँ पे गुर्बत में रहें, वहाँ पे चीज़ों में रहें। तो वो दर्द और तकलीफ सिर्फ मैं और आप नहीं सुनते नवाज साहब के मुंह से, वो किंग अब्दुल्ला जो कि सऊदी अरब का बादशाह था। आप खुद सोचें कि सऊदी अरब का बादशाह मुशर्रफ को क्या कह रहा है कि तुम लोगों ने मिस जज किया है, तुम लोगों को अंदाजा ही नहीं है कि नवाज शरीफ है क्या। जो नवाज शरीफ नजर आता है वो नवाज शरीफ वो नहीं है। नवाज शरीफ तो जाहिर है जिन्होंने उसके साथ टाइम स्पेंड किया, जिन्होंने उसके साथ, देखिए नवाज शरीफ साहब जो हैं, किंग अब्दुल्ला साहब, उनसे अपने जो शाही मामलात थे, डेफिनेट बादशाहों के भी मसाइल होते हैं, उनसे भी उनकी हेल्प लेते थे। जाहिर है सऊदी अरब की इकॉनमी चलाने वाला, पाकिस्तान का वो प्राइम मिनिस्टर जिसने पाकिस्तान की इकॉनमी हमेशा ऊपर लेके गई है, और किसी दूसरे मुल्क में कुछ अरसे के लिए रह रहे हैं, वहाँ पे किसी मजबूरी में रह रहे हैं, तो आपका क्या ख्याल है उस प्राइम मिनिस्टर से उस मुल्क का बादशाह, उस मुल्क का वज़ीर आज़म, सदर मशवरे नहीं लेगा कि आपके मुल्क में फलां फलां चीज़ आपने ठीक की थी, फलां फलां मसाइल ख़त्म किए थे, तो आप हमें भी बताएं कि आप हमारे मुल्क के बारे में क्या इसमें हेल्प कर सकते हैं। तो जाहिर है उनके बारे में मशवरे लेते थे। देखिए शरीफ बरादरान के बारे में है कि कुवैत हो या कतर हो या दुबई हो,
آج سے 50 سال پہلے ان کو اسپیشل دعوتیں دے کے بلا کر اپنے ملک کی اکانومیوں کو رن کرنے میں اہم رول ادا کرنے کے لیے، انڈسٹری لگانے کے لیے کہا جاتا رہا، جیسے کہ اسٹیل مل قطر میں، جیسے کہ اسٹیل مل دبئی میں. اس وقت میں جب وہاں پہ صرف ریت ہوتی تھی، شریف برادران کی ریکویسٹ کر کے وہاں پہ ان کو لگایا. تو ان کا جو شریف برادران کا جو ایک تصویر ہے، ایک چہرہ ہے، وہ ایک بزنس مین کے طور پہ لیا جاتا ہے. اور جو بزنس مین ہے وہ گھاٹے کا سودا نہیں کرتا. اگر پاکستان کے لیے وہ کوئی بزنس باہر سے لے کے آئے گا، انویسٹمنٹ لے کے آئے گا، پاکستان کو آگے لے کے چلائے گا. جب یہ پہلا موٹر وے لاہور سے اسلام آباد بن رہا تھا تو بینظیر صاحبہ نے بہت اس پر تنقید کی تھی کہ یہ قوم کا پیسہ ضائع ہو رہا ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے. اب یہ دیکھیں، اگر اس وقت یہ موٹر وے سسٹم نہ بنتا، یہ موٹر وے سڑکیں نہ بنتی، تو آج لاہور سے اسلام آباد جانے کے لیے شاید آپ کو ٹائم لینا پڑتا کہ بھائی کتنا ٹائم چاہیے ہمیں جانے کے لیے، آنے کے لیے، کرنے کے لیے. بہت ساری دوسری چیزیں ہیں. تو یہ ایک طرحی حقائق ہیں جو شیخ رشید جیسے دشمن کے منہ سے آپ سن رہے ہیں کہ نواز شریف وہ نہیں ہے جو دکھتا ہے. وہ ایک سابق پرائم منسٹر کی طرح بہیو ہی نہیں کرتا. اتنا عاجز انسان ہے، اتنا اچھا انسان ہے، اتنا صاف گو انسان ہے، اتنا سادہ انسان ہے کہ وہ اپنے آپ کو سابق پرائم منسٹر سمجھتے نہیں ہے. اور پرائم منسٹر وہ جو پاکستان کی تاریخ میں 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکا ہو، جس کے پاس جو سونے کا نوالا لے کے پیدا ہوا ہو، لیکن کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، کسی چیز کا اس کو ایسا ہے ہی نہیں کہ وہ ہے. اور پاکستان کے علاوہ خطے کے دوسرے ممالک ہمیشہ نواز صاحب سے اچھے تعلقات رکھتے تھے، چاہے وہ افغانستان ہو، چاہے وہ ایران ہو، چاہے وہ انڈیا ہو، بنگلہ دیش ہو. سب ان کے دور میں چیزیں بہتر ہوتی تھی کیونکہ لوگ سمجھتے تھے. پاکستان سے باہر بھی آپ دیکھ لیں، یہ جو کرپشن کے الزام لگائے جاتے ہیں، آپ خود دیکھیں کہ اگر جن کو کرپشن کرنی ہو، جن کو پیسے چاہیے ہوں، تو میرے خیال پاکستان جو ایٹم بم کا دھماکہ تھا اس سے زیادہ بہتر پیسے کمانے کا طریقہ کوئی نہیں ہو سکتا تھا. لیکن نواز صاحب نے اربوں روپے کی آفر ٹھکرا کر اپنے ملک کی سالمیت پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا. اور اس کی جگہ اگر کوئی فوجی ڈکٹیٹر ہوتا تو میرے خیال میں جس طرح مشرف صاحب کے بارے میں کہا گیا تھا، ان کو کہا گیا تھا کہ یا تم لوگ ہمارے ساتھ ہو یا ہمارے خلاف ہو. جب افغانستان پہ حملہ کرنا تھا تو مشرف صاحب نے، وہ کولن پاول جو اس وقت کے وزیر خارجہ، وہ کہتے ہیں کہ ہماری کچھ 14 سے 15 شرائط تھی، تو ہمیں یہ تھا کہ 7-8 مان لیں گے اور 7-8 نہ مانیں گے. لیکن انہوں نے کہا کہ میں حیران رہ گیا، بلکہ ہماری پوری جو اس وقت کی امریکن کیبنٹ تھی وہ ساری حیران رہ گئی کہ مشرف صاحب نے کسی جگہ پہ کوئی مزاحمت نہیں کی. انہوں نے پہلی لائن پر یس کہہ دیا اور ساری کی ساری شرائط مان دی. یہ فرق ہوتا ہے لیڈر میں اور ایک ڈکٹیٹر، فوجی ڈکٹیٹر میں، کیونکہ جس کو اپنا اقتدار پیارا ہوتا ہے وہ اقتدار کے لیے کچھ بھی کرتا ہے. فوجی اڈے دینے، ایئرپورٹ دینے، بغیر کسی پیسے کے ٹرانزٹ دینا، کراچی میں سامان اترنا اور بائی روڈ آپ کی سڑکیں خراب کر کے افغانستان جانا، کوئی ٹیکس نہیں، کوئی کچھ نہیں. اگر چاہتے تو وہ جیسے ترکی نے اپنا ہمیشہ جو مطلب کہ اگر آپ نے اڈے دیے ہیں تو اس کی پوری پرائز اور قیمت وصول کی ہے، ڈیفینیٹ آپ کا حق بھی ہے. تو نواز صاحب کے بارے میں یہ کہنا کہ وہ جو دکھتے ہیں وہ نہیں ہیں، اس ملک کا درد اور اپنے اندر جو سمو کے چل رہے ہیں. میں ذاتی طور پہ ان کی ابھی بھی سوچ ملک کی عوام، ملک کے غریب لوگوں کی روزی روٹی کی ہے کہ اگر اس ملک میں روزگار چاہیے تو اس ملک میں کاروبار چلیں گے تو روزگار خود بخود پیدا ہوگے. دوستو، شروع میں کہا تھا کہ تعریف وہ جو دشمن کرے، تو شیخ رشید صاحب کے منہ سے یہ بات سن کے کہ کنگ عبداللہ نے مشرف سے کہا کہ نواز شریف وہ نہیں ہے اور وہ اپنے آپ کو سابق پرائم منسٹر سمجھتا نہیں ہے، میرے خیال میں اس سے بڑی اور گواہی کیا ہو سکتی ہے. اپنا خیال رکھیں دوستو. ویڈیو کے بارے میں اگر کچھ کہنا چاہیں تو اس پہ ضرور کمنٹس کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے ملاقات